अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे भाइयों और बहनों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनाने वाले हैं और हम बिस्तरी के बाद नापाकी की हालत में सोना कैसा है और इसके साथ साथ हम बिस्तरी के बाद गुस्ल करने में कितनी ताख़ीर कर सकते हैं और हम बिस्तरी के बाद खाने पीने या खाना पकाने और दूध पीने वाले बच्चे को दूध पिलाना कैसा है। तो इन सारी चीज़ों का आज हम आपको जवाब देने वाले हैं। हदीस और कुरान की रोशनी में प्यारे भाई और बहनों, ये वीडियो बहुत ही खास है। आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और इसे एक लाइक करके अपने किसी भी शादीशुदा दोस्तों में शेयर भी ज़रूर करें। आइए अब शुरू करते हैं वीडियो। कम इल्मी की वजह से लोग जुम्बी हालत में खुद को, अपने कपड़ों को, अपने बिस्तर को नापाक समझते हैं। यानी हम बिस्तरी के बाद जो नापाकी होती है तो अपने खुद को, अपने कपड़ों को, अपने बिस्तर को भी नापाक समझते हैं और खाने को, कामकाज को हाथ नहीं लगाते जब तक कि गुस्ल ना कर लें। और औरतें भी बच्चों वगैरह को दूध पिलाना, खाने को हाथ लगाना गुनाह समझती हैं, ये सोचकर कि वह नापाक है। और कुछ औरतें समझती है कि गुस्ल के बिना आटा गूंदने से बेबरकती होगी। हालांकि शरीयत मोहम्मदी इस जहालत का रद्द करती है और इस सिलसिले में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी सही और मुस्तंद हदीस मुबारका मौजूद है। हम बिस्तरी करने के बाद मर्द औरत के लिए सिर्फ नमाज, तवाफ और मस्जिद में ठहरना हराम है। इसके अलावा बाकी तमाम काम करना जायज़ है। मर्दों ख़वातीन पर कहीं भी ऐसी किसी पाबंदी का जिक्र नहीं, बल्कि गुस्ल करने से पहले भी नापाकी की हालत में ही तमाम लोग आम रूटीन के काम काज कर सकते हैं। रोज़ा रखने के लिए शहरी खा सकते हैं, खाना तैयार कर सकते हैं या फिर घर के दूसरे कामकाज निपटाने भी जायज़ हैं। और इसी तरह माँ बच्चों को दूध पिला सकती है और उनकी देखभाल भी कर सकती है। इसकी कई एक दलीलें मौजूद हैं। हज़रत उज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसाफ़ा के लिए हाथ फैलाते हुए उनकी तरफ बढ़े। हज़रत उज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मैं जुम्बी हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान नजस होता है। इसी तरह बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 283 है, जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा में हालत जनाबत होने की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होने के बावजूद भी उनसे ना मिला, जिस पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान हरगिज़ नापाक नहीं होता। हाफिज इब्ने हज़र रहमतुल्लाह ताला अलैह फतुल बारी में कहते हैं, इस हदीस में इस बात का जवाब पाया जाता है कि गुस्ले जनाबत को उसके वाजिब होने के अव्वल वक्त में ताख़ीर की जा सकती है। और इसका भी जवाब है कि जो भी शख्स अपनी ज़रूरियत पूरी कर सकता है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्बी होते और पानी छुए बगैर सो जाते, फिर उसके बाद उठते और गुस्ल फरमाते। किसी ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से सवाल किया कि ए आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके नहा लिया करते थे या वैसे ही सो जाया करते थे? तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके वैसे ही सो जाया करते थे। जब मुअज्जिन फजर की अजान देने के लिए आता था तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल करके जिस्म को खुश्क किए बगैर ही मस्जिद में तशरीफ़ ले जाते और नमाज फजर की जमात करवाते और मैं घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनती रहती थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा रख लेते थे। किसी ने हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा, क्या ये रोज़े के महीने में ही ऐसा होता था या आम मामूल में भी यही हुआ करता था? तो अम्मा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि रोज़ों के अलावा भी ऐसा हुआ करता था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
ہم بستری کرنے کے بعد جب جنابت کی حالت میں ہوتے اور سونے کا ارادہ کرتے تو شرمگاہ کو دھو لیتے اور نماز کی طرح وضو کرتے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم بستری کے بعد افضل یہی ہے کہ آدمی جلدی جلدی غسل کر کے پاک صاف ہو جائیں، لیکن اگر نماز کے وقت تک غسل کو مؤخر کر دیں تو گنہگار نہیں ہوگا۔ البتہ فجر تک غسل مؤخر کرنے کی صورت میں اگر ہم بستری کے بعد سونا ہو تو بہتر یہی ہے کہ آدمی استنجا اور وضو کر لے، پھر سو جائیں اور پھر بیدار ہو کر غسل کر لیں۔ چنانچہ مشکوٰۃ شریف کی روایت میں ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے رات کو جنابت لاحق ہوتی ہے، یعنی کہ احتلام یا جمعہ سے غسل واجب ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی وقت وضو کر کے دھو کر سو جایا کرو۔ مظاہر حق میں ہے وضو کرنا جنبی کے لیے طہارت ہے، یعنی جنبی وضو کر کے سویا تو گویا وہ پاک سویا۔ لہٰذا اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جس رات کو احتلام ہو جائے یا جمعہ سے فراغت ہو، اس کے بعد سونے کا ارادہ یا بے وجہ کی ضرورت غسل جنابت میں تاخیر کا خیال ہو تو ایسی شکل میں جنبی کا وضو کر لینا سنت ہے۔ اتنی بات اور سمجھ لیجئے کہ حدیث سے یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ صورت مظہورہ میں وضو کیا جائے، اس کے بعد عضو تناسل کو دھویا جائے، یعنی اپنی شرمگاہ کو دھویا جائے۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ صحیح مسئلہ یہ ہے پہلے عضو تناسل کو دھونا چاہیے، یعنی اپنی شرمگاہ کو دھونا چاہیے، اس کے بعد وضو کرنا چاہیے۔ اس شکل میں حدیث کے مذکورہ ترکیب کے بارے میں کہا جائے گا۔ یہاں وضو کرنا اسی لیے مقدس کر کے ذکر کیا گیا ہے کہ وضو کا احترام اور اس کی تعظیم کا اظہار پیش نظر تھا۔ حالت جنابت میں کھانا پینا یا کھانا پکانا درست ہے۔ بہتر یہ ہے کہ وضو کر کے کھائے یا پیے، اور اگر وضو کے بغیر صرف ہاتھ منہ دھو کر کھا پی لے تب بھی جائز ہے۔ بچے کو دودھ پلانے کے لیے ماں کا پاک ہونا ضروری نہیں ہے، لہٰذا بچہ رو رہا ہے تو عورت ناپاکی کی حالت میں دودھ پلا سکتی ہیں، لیکن کوشش یہ کرنی ہے کہ جلد سے جلد غسل کر لیا جائے۔ حالت جنابت میں زیادہ دیر تک نہیں رہنا چاہیے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہ یاد رہے وضو کرنا بھی واجب نہیں ہے، لیکن وضو کرنا اور شرمگاہ کو دھو لینا مستحب ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنبی حالت میں کھانا یا سونا چاہتے تو نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے تھے۔ وضو کرنا اسی لیے افضل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 لوگوں کے پاس رحمت کے فرشتے نہیں آتے۔ نمبر 1 کافر کی لاش، نمبر 2 فولک خوشبو لگانے والا، نمبر 3 جنبی شخص جب تک وہ وضو نہ کر لے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا، وقت پر نماز ادا کرنا۔ میں نے پوچھا، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کون سا عمل زیادہ بہتر ہے؟ آپ نے فرمایا، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ میں نے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر کون سا عمل؟ پھر آپ نے فرمایا، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے، حالانکہ اگر میں زیادہ پوچھتا تو آپ زیادہ بتاتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے فیصلے پر راضی ہونا ابن آدم کی شہادت یعنی نیک بختی ہے، اللہ سے خیر طلب نہ کرنا ابن آدم کی سخاوت یعنی بدبختی ہے، اور اللہ کے فیصلے پر ناراض ہونا ابن آدم کی سخاوت یعنی بدبختی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب 2 مسلمان آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور سلام و مصافحہ کرتے ہیں تو ان دونوں کے ایک دوسرے کے علیحدہ اور جدا ہونے سے پہلے انہیں بخش دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
تو میرے پیارے بھائی اور بہنوں، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے تمام مسلمان بھائی بہنوں کو شیئر بھی ضرور کریں، اور عریشہ خان چینل کو سبسکرائب کرنا تو بالکل نہ بھولیں۔